वेलकम बैक नाजरीन हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान रिसर्च में कहाँ खड़ा है और कितनी ज़बरदस्त रिसर्च भी हो रही है और कितने ज़बरदस्त तजर्बे भी हो रहे हैं। मेरे आकब में बल्कि मेरे साथ ही एक ये खूबसूरत सा बड़ा क्यूट सा बकरोटा है। नाजरीन, दिलचस्प बात यह है कि इसके जो फादर हैं वो अमेरिका में हैं और इनकी जो मदर हैं वो पंजाब की हैं। और हैरान कुन बात कि कभी भी इनके जो फादर हैं वो पाकिस्तान में नहीं आए, लेकिन ये बकरोटा आपके सामने है। इसकी पैदाइश हमारे साइंटिस्ट जो हमारे डॉक्टर्स हैं, साइंसदानों ने की। कैसे की, इसमें सारी बड़ी मज़ेदार और हैरान कुन बातें हैं कि जो इसके फादर हैं, पता नहीं अभी इस वक्त दुनिया में भी हैं कि नहीं। 15 साल पहले उसका इनके जो फादर हैं उनका जो सिमन है या जरासीम कह लें उसको या तुखम कह लें, जिसकी वजह से दुनिया में आए हैं, 15 साल से हमारी लेबॉर्ट्री में यहाँ मौजूद था वो। तो उसको कैसे बरकरार रखा, ये सब कैसे किया। पाकिस्तान में ये टेक्निक पहली बार इस्तेमाल हुई है, ये तजर्बा पहली बार हुआ है। दुनिया में तो ये हो ही रहा है, लेकिन पाकिस्तान भी अब टेक्नोलॉजी में पीछे नहीं है, आगे आता जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ मुर्तज़ा अंद्राबी साहब मौजूद हैं, साइंटिस्ट हैं, डॉक्टर हैं, PhD हैं, बड़े क्वालिफाइड हैं, मारूफ। उनका ये ज़बरदस्त एक्सपेरिमेंट है और आप देखिए कितना क्यूट है। तो हम इन्हीं से बात भी करते हैं और जानते भी हैं कैसे किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं अंद्राबी साहब आप? बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह। ये नाजरीन को बताएं कि इसके फादर जो हैं वो अमेरिका में हैं, पता नहीं इस वक्त दुनिया में भी हैं या नहीं। और 15 साल से इसका जो सिमन है, जरासीम है, जो इसका तुखम है, वो आपके पास था। तो पहले बताएं कि अब आपने ये तजर्बा किया, वो कभी यहाँ पे आए भी नहीं है, तो कैसे उस सिमन को आपने बरकरार रखा? बहुत शुक्रिया। ये जो इसके सायर हैं या जो इनके फादर हैं वो सानन नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। सानन जो है ये बकरियों में एक दुनिया की मशहूर ब्रीड है जो कि ख़ास तौर पे दूध के हवाले से एक शोहरत रखती है। मतलब इस सानन नस्ल का ये है कि ये 12 लीटर तक दूध भी देने वाले इस नस्ल के जानवर पाए जाते हैं। और ये बहुत बड़ी खुसूसियत है। और 6 से 8 लीटर एवरेज भी इस नस्ल में मिल जाती है, यानी 12 लीटर भी है और आमतौर पे कम से कम 6 लीटर इस नस्ल के हिसाब से दूध की पैदावार हासिल हो जाती है। तो इसके जो फादर हैं वो सानन नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं और इनकी जो डैम है, जो इनकी मदर है, वो यहाँ हमारी लोकल पंजाब की बीतल नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाली बकरी हैं। तो इनका जैसे शुरू में हाशमी साहब ने बताया कि इनका जो फादर का स्पर्म है वो आज से 15 साल पहले अमेरिका में उसको महफूज किया गया और वो इधर पाकिस्तान हमारे पास इधर NARC में वो हमारी लेबॉर्ट्री में लाया गया। कितने साल रहा है? तो यहाँ ये तकरीबन इसको आप 15 साल हो गए हैं, ये हमारे पास महफूज था। 15 साल से सिमन आपके पास था, तो ये बरकरार कैसे रखते हैं आप? इसकी एक ख़ास टेक्नोलॉजी है जिसको हम क्रायोबायोलॉजी कहते हैं ये, और उस क्रायोबायोलॉजी के उस प्रोसेस से गुज़रते हुए ये जब महफूज किया गया, फिर फर्दर ये 15 साल उसी तरह लिक्विड नाइट्रोजन बेसिकली जिसका जो टेम्परेचर है -197 डिग्री सेंटीग्रेड, तो उस लिक्विड नाइट्रोजन के मखसूस कंटेनर्स के अंदर जिसके अंदर वो गैस मौजूद होती है माया हालत में, और उसका टेम्परेचर उस वक़्त -197 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो वो महफूज शुदा जो स्पर्म है या तुखम है वो स्ट्रास में भर के उस लिक्विड नाइट्रोजन के अंदर वो महफूज किए जाते हैं। तो ये फिर हमने तकरीबन आज से 2.5 महीने पहले इसकी पैदाइश हुई है और पाकिस्तान में पहली मर्तबा, जिस तरह हाशमी साहब ने बताया कि एक लेप्रोस्कोपिक आर्टिफिशियल की इंसेमिनेशन की एक टेक्निक है जो कि ख़ास तौर पे भेड़ और बकरियों में दुनिया में उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन NARC को ये एजाज़ हासिल है कि पाकिस्तान में पहली दफ़ा ब्रीडिंग के हवाले से ये जो जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है इसके ऊपर हमने तजर्बा किया और हमें बड़े अच्छे रिज़ल्ट हासिल हुए हैं। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट। ये तो इतना क्यूट सा है और ये बड़ा, मैंने बाकी जो आपके बकरे देखे हैं ये उनसे बड़ा डिफरेंस है। हाँ, उसकी वजह यही है कि चूँकि ये क्रॉस है बेसिकली सानन और बीतल का, तो इसकी जो अगर हम शक्ल की तरफ देखें, इसके कान और ये जो वॉटल्स नज़र आ रहे हैं, तो ये ज़्यादातर, और ये जो इसकी चेहरे की साख्त है
اور ایون یہ کوٹ جس طرح کا آ رہا ہے تو یہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے، اور زیادہ تر یہ اپنے اس سانن نسل کی طرف اس کے یہ فینوٹیپک کریکٹرز اس وقت سانن نسل کا آپ بتا رہے ہیں کہ دودھ بھی 12-13 لیٹر دیتے ہیں. بالکل. یہ جو خاص طور پہ اس کے جو فادر ہیں جس کا یہ تخم ہے، تو یہ ان کی جس لائن سے اس کا تعلق تھا اس کے فادر کا، تو وہ آن ایوریج 12 لیٹر دودھ دینے والی بکری کا وہ خود بیٹا تھا. تو اور اس کے علاوہ جو اس بریڈ کو اگر کم سے کم بھی دیکھا جائے تو 6 سے 8 لیٹر یہ بریڈ دودھ کم از کم دے ہی دیتی ہے. لیکن اس کا فادر کی جو مدر تھی وہ ہائی پروڈیوسنگ تھی اپنی اس کیٹیگری میں، کہ وہ 12 لیٹر دودھ دینے والی ماں کا بیٹا تھا. آگے یہ اب اس باپ کا بیٹا ہے. اور اب ہم امید رکھتے ہیں کہ کیونکہ ایک بریڈنگ پلان کے تحت ان کو ہم گزار رہے ہیں، ایک جیسا آپ نے انٹرویو کے سٹارٹ میں ہمارے محترم چیئرمین صاحب ڈاکٹر غلام محمد علی صاحب کا انٹرویو کیا، اور انہوں نے اپنا جو خاص طور پہ ایک ویژن اور ایک آگے کا جو پلان بتایا، اس میں یہی ہے کہ اس طرح کی جو ہماری دودھ دینے والی گایوں کی نسلیں ہیں، اور اس میں خاص طور پہ کمپوزٹ بریڈ بنانا یا اس طرح کراس بریڈنگ کے ذریعے بہتر نسل حاصل کرنا، اسی طرح سمال رومینٹس کے حوالے سے بھی ان کا ایک ہے کہ جس میں اسی کی ویژن کو دیکھتے ہوئے ہم نے یہ ایک کامیاب تجربہ کیا ہے. اب اس طرح کے ایکسپیریمنٹ یہ تو فرسٹ ہے، اور بھی آپ کر رہے ہیں یا کیے ہیں، یا کیا فیوچر کیا پلان ہے؟ جی بالکل، یہ ہماری پہلی اٹیمپٹ تھی، اور جو بڑی کامیاب ہے. جی، اور جو اب لاسٹ بریڈنگ سیزن تھا، اس میں بھی ہم نے اسی تجربے، اسی لیپروسکوپک آرٹیفیشل انسیمنیشن کے ذریعے اور یہی سانن کا سپرم استعمال کرتے ہوئے اس وقت ہمارے پاس 21 اینیملز جو ہیں وہ پریگننٹ ہیں، جو کہ اب 1 سے 2 ماہ تک ان کی اب ہمیں جو ہے نا ڈیلیوریز ہوں گی انشاءاللہ. اور یہ بھی 2.5 ماہ کا ہے ماشاءاللہ. جی یہ بالکل. تو یہ بتائیں، جو اس کے فادر ہیں اب زندہ ہیں دنیا میں، کوئی ہیں نہیں ہیں، اس کی کیا اطلاعات ہیں؟ اگر اس بکریوں کو دیکھا جائے، عام طور پہ 8 سے 10 سال میکسیمم 10 سال تک ہی اس کی لائف اسپین ہوتا ہے. تو جس طرح یہ اب 15 سال پہلے یہ حاصل کیا گیا ہے، تو ہو سکتا ہے اس وقت بھی ان کی عمر 4 سال 5 سال ہو. تو اب مجھے لگتا ہے کہ مشکل ہے کہ وہ اب اس دنیا میں ہوں گے، لیکن بہرحال ان کی ایک بڑی خوبصورت نشانی ہمارے سامنے یہ ساتھ کھڑی ہے. بہت شکریہ. اس کا سہرا آپ ہی پر جاتا ہے، آپ ہی جو ہیں اتنا زبردست آپ نے ایکسپیریمنٹ کیا. ناظرین، پاکستان کے جو سائنٹسٹ ہیں، ڈاکٹر ہیں، کسی سے کم نہیں ہیں، اور دنیا میں یہ ٹیکنیک استعمال ہو رہی ہے، لیکن پاکستان میں پہلی مرتبہ ہوئی ہے. ناظرین، یہ بڑا ہی زبردست تجربہ ہے، ایکسپیریمنٹ ہے. اس سے پہلے ہم مختلف فارمز میں گئے، مویشی فارم، ڈیری فارمز، فش فارم، اور آپ کو بتایا خاص طور پہ انگورا ریبٹ آپ دیکھیں کہ وہ بھی پہلی بار پاکستان میں آیا. تو ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں، سائنٹسٹ ہیں، ہمارے جو ادارے ہیں، بڑا بہترین کام کر رہے ہیں، اور یقینی طور پہ اس سے بھی ہمیں بڑا فائدہ ہونے والا ہے. جیسے 12 لیٹر دودھ کی یہ بات کر رہے ہیں، پھر یہ ایک زبردست ایکسپیریمنٹ آپ دیکھیں. 15 سال سے اس کا جو سپم ہے، جو سیمن ہے، یہاں پر موجود تھا، لیکن اس کے باوجود اس کو بڑا انہوں نے کیئر سے رکھا، جدید ٹیکنالوجی سے. اور آج دیکھیں یہ ماشاءاللہ کتنا کیوٹ اور بڑا ایکٹیو اور خوبصورت سا بکروٹا ہمارے سامنے ہیں. اور بھی بتا رہے ہیں کہ کتنے اس پہ ایکسپیریمنٹ ہو رہے ہیں، پریگننٹ ہیں، اور مزید جو بکروٹیاں دنیا میں آنے والے ہیں. تو یہ بڑا زبردست کام ہو رہا ہے. تو ناظرین، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. بڑا انفارمیٹیو پروگرام تھا، بہت زبردست ریسرچ ہو رہی ہے. تو کیمرہ مین جیری عزیز کے ساتھ اپنے میزبان ناصر ہاشمی کو اجازت دیجیے. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی.